Assalamu alaikum 10 class Pak Study in English lecture number 15 part 1 unit number 6 long question number 4 and 5 and the topic for long question number 4 is Pak Iran relations. Look at the exercise. Question number 4, explain the relations के ताल्लुकात की वजाहत करें between Pakistan and Iran. पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो ताल्लुकात है उसकी वजाहत करें. The answer of this question it is given on the page number 32 to 34, 33 to 34. Now you open at page number 33 of book. You get here. This is the page number 33. Here is the answer of that long question number 4. First of all, we will do long question number 4 in this lecture. In the first part, put here the mark and write down here answer of long question number 4. It's a Pak-Iran relations, Pak-Iran ताल्लुकात. Number 1, Iran was the first country कि ईरान वो पहला मुल्क था to recognize पाकिस्तान, जिसने पाकिस्तान को तस्लीम किया 1947 में. And Iran and Pakistan के ईरान और पाकिस्तान are Islamic Asian neighboring countries कि ईरान और पाकिस्तान जो है वो इस्लामी एशियाई हमसाया ममालिक है. Both countries, दोनों ममालिक are closely linked एक दूसरे के बहुत करीब हैं with historical अपने तारीखी, रिलीजियस, मजहबी एंड कल्चरल रिलेशंस और सकाफती ताल्लुकात में के साथ एक दूसरे के बहुत करीब है. नंबर 2 पॉइंट, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने विजिटेड ईरान का विजिटेड दौरा किया इन 1949 में. एंड शाह ऑफ ईरान, और शाह जो ईरान का जो शाह था उसने भी ही ऑल्सो मेड अ विजिट, उसने भी बदले में इन रिटर्न बदले में विजिटेड दौरा किया टू पाकिस्तान का इन 1950 में. एंड ट्रेडिंग कॉन्ट्रैक्ट्स, और तजारती जो कॉन्ट्रैक्ट्स जो राब्ते थे तजारती, देवर एस्टैब्लिश्ड, वो कायम किए गए और दोनों ममालिक के दरमियान जो तजारती राब्तों को कायम किया गया विद ट्रेड, तजारत के साथ, एंड कल्चरल एग्रीमेंट्स और सकाफती मुआहदों के साथ. ईरान और पाकिस्तान ने फेल्ट इट, महसूस किया इसको नेसेसरी, ज़रूरी टू कोऑपरेट कि ताउन करें इन द फील्ड ऑफ डिफेंस के दिफा के मैदान में भी इन दोनों ममालिक को एक दूसरे का ताउन करना चाहिए. बोथ द कंट्रीज़, दोनों ममालिक ने डेवलप्ड, कायम किए वेरी गुड रिलेशंस, बहुत अच्छे ताल्लुकात विद अमेरिका के साथ कि ईरान और पाकिस्तान ने दोनों ममालिक ने अमेरिका के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात किए. एंड कंसिडर्ड, और वो समझते थे रशियन फेडरेशन को अ ग्रेट थ्रेट, एक बहुत बड़ा ख़तरा समझते थे. पाकिस्तान, ईरान, टर्की, इराक़ एंड ब्रिटेन साइंड, इन ममालिक ने दस्तखत किए अ डिफेंस ट्रीटी एक दफाई मुआहदे पर कॉल्ड बगदाद पैक्ट, जिसको हम बगदाद पैक्ट या बगदाद का मुआहदा कहते हैं. अमेरिका वो सपोर्टिंग दिस पैक्ट, और अमेरिका जो था सपोर्टिंग, हमायत कर रहा था दिस पैक्ट, इस मुआहदे की. आफ्टर रेवोल्यूशन मीन इनकलाब के बाद, रेवोल्यूशन कहते हैं इनकलाब को, कि 1958 के इनकलाब के बाद इराक़ विदड्रू का मतलब होता है पीछे हट जाना. इराक़ जो था वो पीछे हट गया. एंड इट वॉज नेम्ड एज, और इसको नाम दिया गया सेंटो का. एंड इट इज़ द एब्रीवेशन ऑफ सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम सेंटो कहते हैं. एंड दिस डिफेंस ट्रीटी, और ये दिफाई जो मुआहदा था, ब्रॉट पाकिस्तान एंड ईरान वेरी क्लोज टू ईच अदर, ये मुआहदा जो था पाकिस्तान और ईरान को एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब लेके आया. नंबर 3 पॉइंट, ईरान ऑलवेज गेव फुल सपोर्ट, कि ईरान ने हमेशा की है फुल सपोर्ट, मुकम्मल हमायत टू पाकिस्तान की उन कश्मीर इशू, कश्मीर के मसले पर ईरान ने हमेशा पाकिस्तान की हमायत की है. एंड प्रेस और तारीफ़ की है. स्टांसमिन, इसके नुक्ता नज़र की, इसके मौक़िफ़ की तारीफ़ की है. इट हैज़ ऑलवेज सपोर्टेड, ये हमेशा हमायती रहा है. द राइट ऑफ द सेल्फ डिटर्मिनेशन मीन हक़ खुद इरादियत का हमायती रहा है. ऑफ द पीपल ऑफ कश्मीरी लोगों की. इट हैज़ ऑलवेज ओपनली अपोज्ड, इसने हमेशा जो है खुल्लम दुल्ला मुखालफत की है. द एट्रोसिटीज़ हम किसे कहते हैं, जुल्म सितम की, ऑफ इंडियन आर्मी, इंडिया की आर्मी की, अगेंस्ट द कश्मीरी फ्रीडम फाइटर्स, आज़ादी की जंग जो लड़ने वाले कश्मीरी जो आज़ादी की जंग लड़ने वाले लोग हैं, उनके ख़िलाफ़ जो इंडिया की जुल्म सितम है उसकी खुल के उनकी मुखालफत की है. ईरान ने साथ दिया है विद पाकिस्तान का, ईरान पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है 1965 की और 1971 की जंगों में. इट्स पॉलिटिकल, इसके सियासी, मॉरल, इखलाकी एंड इकनॉमिक और मुआशी, एंड मिलिट्री और दिफाई,
ایڈ جو مدد ہے واز ویری انکریجنگ، بہت ہی حوصلہ مند رہی ہے فار پاکستان کے لیے. ایران ڈڈ ناٹ ریکگنائز بنگلہ دیش انٹل پاکستان ریکگنائزڈ اٹ. ریکگنائزڈ مین تسلیم کرنا، کہ ایران نے اس وقت تک بنگلہ دیش کو تسلیم نہیں کیا انٹل جب تک کہ پاکستان نے اس کو تسلیم نہیں کیا. نمبر 5 پوائنٹ، شاہ آف ایران ٹرکش پریزیڈنٹ، جو کہ ٹرکش صدر تھا، دا پریزیڈنٹ آف پاکستان، اور پاکستان کے صدر میٹ ان 1964 کو ملے استنبول میں. یہ دونوں صدر ملے تھے. اینڈ دے سائنڈ ٹریٹی، اور انہوں نے ایک معاہدے پر دا ٹریٹی وہ سائن، انہوں نے ایک معاہدے پر دستخط کیے. دس ٹریٹی، اور یہ معاہدہ براٹ لے کے آیا دیس اسلامک کنٹریز، ان اسلامی ممالک کو ویری کلوز ٹو ایچ ادر، ایک دوسرے کے بہت قریب لے کے آیا. دا ٹریٹی ہیلپڈ، اور اس معاہدے نے مدد کی دا فارمیشن، تشکیل کی. جس کی تشکیل کی آف RCD. RCD از دا ایبریویشن آف ریجنل کوآپریشن ڈیولپمنٹ، یہ آرگنائزیشن کا نام ہے. اس کی تشکیل میں اس معاہدے نے بہت مدد کی. دا RCD's کنٹریز، کس RCD's میں جو ممالک شامل تھے، دے ڈیسائیڈیڈ ٹو کمپلیٹ مینی جوائنٹ وینچر، انہوں نے فیصلہ کیا ٹو کمپلیٹ، مکمل کرنے کا، مینی جوائنٹ وینچر میں مشترکہ منصوبوں کو مکمل کرنے کا فیصلہ کیا. اینڈ ناؤ دس آرگنائزیشن ناؤ ہیز بین کنورٹیڈ، اور یہ تنظیم جو ہے ہیز بین کنورٹیڈ منتقل ہو چکی ہے انٹو اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن میں، جس کی ایبریویشن ہے ECO وتھ 10 ممبرس، اور اس میں 10 اراکین شامل ہیں. نمبر 6 پوائنٹ، آفٹر دا اسلامک ریولیوشن، اسلامی ریولیوشن انقلاب، اسلامی انقلاب کے بعد 1979 کو پاکستان ہیڈ ریکگنائزڈ، پاکستان نے تسلیم کیا تھا دا نیو گورنمنٹ، نئی حکومت کو ایران کی. اینڈ ایکسٹینڈیڈ، اور کیا کوآپریشن، تعاون ان ایوری فیلڈ، اور ہر شعبے میں ان کے ساتھ تعاون کیا. نمبر 7 پوائنٹ، دا پریزیڈنٹ آف پاکستان کے صدر نے وزٹڈ، دورہ کیا ایران کا 2000 میں. اینڈ اٹ واز ڈیسائیڈڈ، اور یہ فیصلہ کیا گیا ٹو انہانسمنٹ، بڑھانے کا کوآپریشن، تعاون کو بڑھانے کا ان ڈفرینٹ فیلڈس، مختلف شعبوں میں تعاون کو بڑھانے کا فیصلہ کیا. ان 2013 دا پریزیڈنٹ آف پاکستان کے صدر نے وزٹڈ، دورہ کیا اگین، اس کا دوبارہ ایران کا دورہ کیا. اینڈ پاک ایران گیس پائپ لائن پروجیکٹ، اور پاک ایران کا جو گیس پائپ لائن کا پروجیکٹ منصوبہ تھا، اٹ واز ریویوڈ، اس پہ دوبارہ نظر ثانی کی گئی ڈیورنگ دس ٹور، اس دورے کے دوران. اینڈ بائی کمپلیشن، اور اس کی تکمیل کے ساتھ ہی پاکستان سے انرجی کرائسس، کہ پاکستان کی جو توانائی کا بحران ہے، کین بی سالو، حل کیا جا سکتا ہے ایڈیکویٹلی، بڑے مناسب طور پر پاکستان میں توانائی کے بحران کو حل کیا جا سکتا ہے. اب تو ہی از دا آنسر آف لانگ کوسچن نمبر 4. یو ہیو ٹو لرن دس بائی ہارٹ.